नस्लों में चले और नस्ल दर नस्ल दर नस्ल दर नस्ल वो बरकत चले। अल्लाह तेरे लिए कौन सी देर है। इस दुआ का एहतमाम करें, इस दुआ को अपनी जिंदगी में शामिल करें। इस दुआ के अंदर बहुत ताकत है, इस दुआ में बड़ी तासीर है, मसनून दुआ है। अब सोना बनाने का नुस्खा अभी बताऊं या कल शाम की नशिस्त में बता दूं? मैं कह रहा हूं तफसील से बता दूं। कल इंशाल्लाह हमारी आखिरी दिन है कल, और परसों इंशाल्लाह दुआ है। तो कल शाम हमारा रूहानी ऑपरेशन का निजाम भी है। तो मैं चाहता हूं कि सिर्फ ये सोना बनाने का नुस्खा, उसके पूरे तोले कितना लेना है, माशा कितना लेना है, कौन सी चीज कितनी लेनी है, औज़ान का ख्याल, वजन का ख्याल हो। और उसमें आंच का मसला होता है, आंच उसमें कहीं ज्यादा ना हो जाए। बाज़ औक़ात आंच थोड़ी हो जाती है तो उसमें भी उसका सोने का रंग नहीं बनता, या सोना चोट मारे तो टूट जाता है, उसमें अक़द नहीं होता और वो पूरा उसको निज़ाम नहीं बनता। तो मैं कहता हूं कल आपको इसकी तफसील बताऊं, इसी पे ही बात करूं, आज ना बताऊं, सिर्फ आपको इतला कर दी है। कल मैं सोना बनाने का, और हकीकतन मैंने जिसको भी बताया है ना, जिसको भी ये सोना बनाने का नुस्खा बताया है, बर्बाद सोना बनाते रहे। और उसके बाद फिर कई लोग मुझे कहते हैं हजरत आपके पास सोना बनाने का नुस्खा है, सच्ची बात है अपने ऊपर खर्च नहीं करेंगे, सिर्फ गरीबों पे खर्च करेंगे। कहने लगे हजरत मेरा प्यार सच्चा प्यार है। अल्लाह जाने सच्चा प्यार कि तू आगे। हजरत मेरा प्यार बड़ा सच्चा है, बस प्यार सच्चा है, पता नहीं कि तू सच्चा प्यार आगे तेरा। तो मैं चाहता हूं कि तफसील से आपको कल ये सोना बनाने का नुस्खा बताऊं। एक चीज मैं और बता दूं, एक चीज मैं और बताता हूं। ये जो 625 बार बिस्मिल्लाह है ना, इसका इस्तिग़फ़ार ना करना। इस्तिग़फ़ार, इस्तिग़फ़ार कहते हैं हल्कापन, हल्कापन। हाँ ठीक है, मैंने पहले भी लिखा था, मेरे पास है, सुना है, हाँ बहुत अच्छा है। आप मेरी लेचे को पढ़ रहे हैं? अच्छा वही, सुभान अल्लाह। 625 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना, साल के बाद लिखने की बारी आती है और अबकरी वाले बाकायदा कागज देते हैं, उस पर लिखना होता है, खुद लिखना होता है, इसकी फोटो कॉपी नहीं चलती, उसके अंदर वो तासीर नहीं होती। सुभान अल्लाह, मेरे पास, मेरी जेब, मेरे पर्स में या मेरे घर में अगर आएगा तो इसके जलवे कमाल और इसकी बरकतें क्या होंगी। ये अंदाज देख लिया और मेरा पहला अंदाज देख लिया, इस अंदाज में अजमत, उस अंदाज में हल्कापन है। इसलिए तारीख बताती है शहरदार और रिश्तेदार हमेशा हर नबी और वली से महरूम रह जाते हैं। उसकी वजह यह है उसको हल्का लेते हैं। ओ यही, अच्छा अच्छा, हाँ यही है। शहरदार और रिश्तेदार तारीख बताती है कोई किस्मत वाला होता है जिसमें अजमत होती है, वजन होता है, वकार होता है, वरना हल्कापन उसको खा जाता है। ये हल्कापन तो खा गया अबू जहल को, ये अबू लहब को हल्कापन तो खा गया। और बिलाल जिसमें अजमतें थी, और वो अजमतें थी जिसने देखा नहीं पर वो ख्वाजा उवैस करनी बन गया। अजमतें, अदब, अजमतें। जितना अजब होगा, अदब होगा, जितनी अजमतें होंगी, ख्याल कीजिएगा ये 625 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अगर इसके हवाले देखने हैं कहां कहां लिखा हुआ है। अच्छा मैं क्या करूं, इस मौजू का मुताला भी नहीं है, इस मौजू का मुताला भी नहीं है, इस मौजू की तहकीक भी नहीं है, इस मौजू की गहराई भी नहीं है। फिर कहती है क्या बात है, कहां लिखा हुआ होगा, कैसे होगा।
انگریز اگر کوئی بات کہہ دے تو کہتے ہیں ٹھیک ہوگا، اگر وہی روحوں کی دنیا کی کوئی بات کہہ دے کہا کیسے ہوگا؟ 625 بار کتابوں میں یہاں تک آتا ہے جس کی جیب میں ہوگا، جس کی جیب میں ہوگا یہ لکھا ہوا، جس کے پاس ہوگا یہ لکھا ہوا، اس کی نسلوں میں رب تونگری کے دروازے کبھی بند نہیں کرے گا۔ چھوٹا سا لفظ ہے پر اس کو چھوٹا لفظ نہ سنیے گا، تونگری کے دروازے رب کبھی بند نہیں کرے گا، مالداری کے دروازے کبھی رب بند نہیں کرے گا، برکت کے دروازے کبھی رب بند نہیں کرے گا، عطا کے دروازے کبھی رب بند نہیں کرے گا، صحت رزق کے دروازے کبھی رب بند نہیں کرے گا۔ جس کی جیب میں کیا ہوگا؟ یہ 625 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہوگا۔ کہیں ایسا نہ ہو اس کی عظمت کھو بیٹھے، اس کی عظمت کھو بیٹھے، اس کا ادب کھو بیٹھے، اور اس کی عظمت اور ادب ہمارے دلوں اور جانوں سے نکل جائے۔ جس چیز کا تذکرہ زیادہ ہو جائے، جو چیز آسانی سے مل جائے، جو چیز آسانی سے مل جائے، جو چیز پل میں میسر ہو جائے، وہ حزب البحر کا تعویذ ہو یا 625 بار بسم اللہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو وہ چیز کہیں ہم سے چھن نہ جائے۔ مجھے بڑی غلطی لگتی ہے، میں نے کئی واقعات دیکھے ہیں، کئی تجربات دیکھے ہیں کہ چیز آسانی سے مل گئی، بیٹھے بٹھائی مل گئی، وہ پلٹ پلٹ کے دیکھتا ہے، پلٹ پلٹ کے دیکھتا ہے۔ میرے پاس ایک لاہور کا ضرورت سے زیادہ پڑھا لکھا بندہ آیا، میں نے لفظ استعمال کیا ہے ضرورت سے زیادہ۔ ایک پڑھا لکھا بندہ آیا تو مجھ سے کہنے لگا آپ یہ کہتے ہیں، یہ پھونک مارتے ہیں، یہ پھونکوں سے کیا ہوتا ہے؟ ان پھونکوں سے یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، لوگوں کو ایسے پاگل بنایا ہوا ہے، یہ ہے۔ بحث کرتا تھا چند بار بحث کی۔ اچھا میں نے کہا آپ فلاں دن آئیے گا تو ہم بیٹھ کے اس پہ بات کر لیں گے اور ہماری حتمی بات ہوگی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ میں نے ایک لاہوری جوان کو تیار کیا، میں نے کہا جب یہ آئے نا چپ کر کے آ کے پھونک مار کے چلے جانا۔ وہ آ کے پھر بحث، اس کے لہجے میں کچھ بدتمیزی بھی تھی، تو وہ آیا، اس نے بحث کرنی شروع کر دی۔ تو وہ جوان آیا، اس نے ایسے پھونک ماری، چلا گیا۔ کہ یہ کیا ہے؟ میں نے کہا یہ کچھ نہیں، پھونک ہے، آپ اپنی بات کریں۔ تھوڑی دیر کے بعد جوان آیا، اس نے ایسے پھونک ماری، کہنے لگا یہ کیا بدتمیزی ہے؟ میں نے کہا کچھ نہیں۔ یہ کیا بات ہے؟ اچھا میں نے کہا بات کریں۔ اب وہ میری طرف بات بھی کرے، دائیں بائیں نظر بھی رکھے کہ وہ پھر آئے گا۔ وہ لاہوریہ تھا، اس نے پھر پھونک ماری نا تو جو بھاڑ مچا، جو آگ کا شعلہ، میں نے کہا جی ہمارا آج کی ہماری ڈسکس، آج کی ہمارا مذاکرہ، آج کی ہماری بات ختم ہو گئی، فیصلہ ہو گیا۔ کیسے ہوا؟ میں نے کہا پھونکوں سے آگ بجھتی بھی ہے، لگتی بھی ہے۔ سمجھ گئے؟ پھونکوں سے آگ بجھتی بھی ہے اور یوں لگتی بھی ہے جیسے تجھے لگی ہے۔ پھونکوں سے آگ لگتی بھی ہے اور بجھتی